अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मैमून रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिस तरह हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला पर हमला किया गया, उस दिन मैं वहीं मौजूद था। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला नमाज फ़जर के लिए सफ़ें दुरुस्त करवा रहे थे। मैं आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बिल्कुल करीब खड़ा था। हमारे दरमियान सिर्फ़ हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हाइल थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सफ़ों के दरमियान से गुज़रते और फरमाते, अपनी सफ़ें दुरुस्त कर लो। जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि सफ़ें बिल्कुल सीधी हो चुकी हैं, नमाजियों के दरमियान बिल्कुल खला नहीं रहा, सब कंधे एक दूसरे से मिले हुए हैं, तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़े और तकबीर तहरीमा कही। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आदत करीमा थी कि सुबह की नमाज में अक्सर सूरत यूसुफ़ और सूरत नहल में से क़िराअत फरमाते। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पहली रकात में कुछ ज़्यादा तिलावत फरमाते ताकि बाद में आने वाले भी जमात में शामिल हो सकें। अभी आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नमाज शुरू ही की थी कि एक मजूसी ग़ुलाम जो पहली सफ़ में छुप कर खड़ा था, उसने मौका पाते ही एक दो धारी तेज़ खंजर से आप रज़ी अल्लाह ताला पर हमला कर दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला की आवाज़ सुनाई दी कि मुझे किसी ने कत्ल कर दिया या काट लिया है। वो मजूसी ग़ुलाम हमला करने के बाद पीछे पलटा और भागते हुए 13 नमाजियों पर हमला किया। जब जिन में से 7 शहीद हुए। एक नमाजी ने आगे बढ़कर इस पर कपड़ा डालकर उसे पकड़ लिया। जब आप इस बदबख्त ग़ुलाम ने देखा कि अब मैं पकड़ा जा चुका हूँ, तो अपने ही खंजर से खुदकुशी कर ली। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला पर हमला हुआ, तो आप सुबह में दूर दूर खड़े अक्सर नमाजी इस हमले में से बेखबर थे। जब उन्होंने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की क़िराअत ना सुनी, तो सुबहान अल्लाह कहना शुरू कर दिया। हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आगे बढ़कर नमाज फ़जर पढ़ाई। अक्सर लोगों को नमाज के बाद वाक़या का इल्म हुआ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला शदीद ज़ख्मी हो चुके थे। आप रज़ी अल्लाह ताला ने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला और हज़रत से फ़रमाया, ए इब्ने अब्बास, मालूम करो कि मुझे किसने ज़ख्मी किया है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बाहर गए और कुछ देर बाद वापस आकर बताया, मग़ीरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम अबू लुलू फ़िरोज़ ने आप रज़ी अल्लाह ताला पर हमला किया है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा, वही ग़ुलाम जो लोहार था? हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, जी हाँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़रमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल इसे गारत करे। मैंने इसे कोई दुश्मनी नहीं की कि बल्कि मैंने तो इसे नेकी की दावत ही दी थी। मैं तो इसके साथ भलाई का पाया था। अल्लाह अज़्ज़ व जल का शुक्र है कि मैं किसी मुसलमान के हाथों ज़ख्मी ना हुआ। हराब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को घर ले जाया गया। हज़रत उमर बिन महमूद रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, हम लोग भी आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर की तरफ चल दिए। लोगों पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। इससे पहले कभी ऐसी परेशानी और मुसीबत से दो चार ना हुए थे। लोग आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तसल्ली देने लगे, हजूर आप परेशान ना हो, आपके ज़ख्म जल्द ठीक हो जाएंगे। फिर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खजूर की नवीस पिलाई गई, लेकिन आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पेट के ज़ख्मों के ज़रिए वो बाहर निकल आई। फिर दूध पिलाया गया, तो वो भी ज़ख्मों के रास्ते पेट से बाहर निकल आया। कुछ लोग समझ गए कि अब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सोहबत से ज़्यादा देर तक फैज़याब ना हो सकेंगे, कि लोगों ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तारीफ़ करना शुरू कर दी। एक नौजवान आकर कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, आपको मुबारक हो कि अनकरीब अल्लाह अज़्ज़ व जल आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पहले रहलत फरमाने वाले देगर सहाबा कराम अलैहि अजमईन से मिला देगा। ए अमीरुल मोमिनीन, आपको खिलाफत का मुनसिब अता किया गया, तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अदल व इंसाफ से काम लिया। आप एक अच्छे खलीफा और लोगों के खैर ख्वाह मोहसिन हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये सुनकर इरशाद फरमाया, मैं तो इस बात को पसंद करता हूँ कि मुझे बक़द्रे कफ़ायत रज़्क़ मिले, ना कोई मेरा मकरूज़ हो और ना मैं किसी का मकरूज़ हूँ। फिर वो नौजवान वापस जाने लगा, तो उसका तहबंद टखनों से नीचे था और ज़मीन पर लटक रहा था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने लोगों से फ़रमाया, इस नौजवान को मेरे पास बुलाओ। जब वो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाज़िर हुआ,
تو آپ نے بڑی ہی شفقت سے فرمایا، اے بھتیجے، اپنا کپڑا ٹخنوں سے اونچا کر لے، بے شک اس میں تیرے کپڑوں کی پاکیزگی اور تیرے رب عز و جل کی بارگاہ میں تیرا یہ عمل تقویٰ اور پرہیزگاری کی زیادہ قریب ہے۔ سبحان اللہ، قربان جائیے ان ہستیوں کے جذبہ تبلیغ پر۔ آخری لمحات میں بھی نیکی کی دعوت دینا ترک نہ کی۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے صاحبزادے حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا، حساب لگا کر بتاؤ ہم پر کتنا قرض ہے۔ انہوں نے حساب لگا کر بتایا، تقریباً 86,000 درہم۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر یہ قرض میرے مال سے ادا ہو جائے تو اسے ادا کر دینا، اگر میرا مال کافی نہ ہو تو بنی ابن بن عقاب کے مال سے ادا کر دینا، اگر پھر بھی ناکامی ہو تو قریش سے سوال کرنا، ان کے علاوہ اور کسی سے سوال نہ کرنا۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے صاحبزادے سے فرمایا، تم ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں چلے جاؤ اور ان سے عرض کرو کہ عمر بن خطاب اس بات کی اجازت چاہتا ہے کہ اسے اس کے ساتھیوں کے ساتھ دفن کیا جائے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قرب میں جگہ عطا فرمائی جائے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور اسلام عرض کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے فرمایا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ آپ کو سلام عرض کر رہے ہیں اور اس بات کی اجازت چاہتے ہیں کہ انہیں ان کے ساتھیوں کے قرب میں دفن کیا جائے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ سن کر ارشاد فرمایا، یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی، لیکن اب میں یہ جگہ عمر بن خطاب کو عطا کرتی ہوں، انہیں جا کر یہ خوشخبری سنا دو۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجازت لے کر واپس تشریف لائے۔ جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا گیا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے ہیں تو آپ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، مجھے بٹھا دو۔ آپ کو سہارا دے کر بٹھا دیا گیا۔ اب آپ نے فرمایا، میرے بیٹے کیا خبر لائے ہو؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، حضرت عائشہ نے آپ کو اجازت عطا فرما دی ہے، آپ خوش ہو جائیں، اس چیز کو آپ رضی اللہ تعالیٰ کو پسند کیا کرتے تھے وہ آپ کو عطا کر دی گئی ہے۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا، مجھے اس چیز سے زیادہ اور کسی چیز کی فکر نہ تھی، الحمدللہ مجھے میرے پسندیدہ چیز عطا کر دی گئی ہے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب میری روح پرواز کر جائے تو مجھے اٹھا کر حضور اکرم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر لے جانا، پھر بارگاہ نبوت میں سلام عرض کرنا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کرنا، عمر بن خطاب اپنے دوستوں کے ساتھ آرام کی اجازت چاہتا ہے، اگر وہ اجازت دے دیں تو مجھے وہاں دفن کر دینا، اگر اجازت نہ ملے تو مجھے عام مسلمانوں کے قبرستان میں دفنا دینا۔ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ کی روح خالق حقیقی سے جا ملی تو ہم لوگ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسجد نبوی میں لے گئے اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجرہ مبارک سے باہر کھڑے ہو کر ام المومنین حضرت صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلام عرض کیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حجرہ مبارک میں دفن کرنے کی اجازت طلب کی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے اجازت عطا فرما دی۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلووں میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کے پہلو میں دفن کر دیا گیا۔ ان پر رحمت ہو، ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو، آمین۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی ہے۔ اگر آپ کو واقعہ پسند آ گیا ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، مہربانی ہوگی۔